हासिल कर लें, फिर आप अहादीस पढ़ लें, फिर आप इसके ऊपर कोई किताब लिखें ताकि हम भी उससे इस्तेफादा हासिल कर सके। दो टकों पर बिके ना प्लीज। आप भी एक औरत हैं, एक औरत हो के आप एक मर्द के ऊपर अगर किताब लिखने पे आ ही गई हैं तो मैडम आपको भी हम कोर्ट बुला लेते हैं। हमने भी चूड़ियां नहीं पहनी हुई, अब हाजरा का माजरा भी देख लेंगे, पहले किताब तो आने दें कि मैडम क्या। जब हम वहाँ पे होते हैं तो कोई इस तरह का इंसिडेंट नहीं होता। अनफॉर्चुनेटली कल हमारी तादाद कम थी तो उन्होंने इस तरह की कार्रवाई किया है। मैं खुद भी तमाम तर प्रोसीडिंग्स में वहाँ मौजूद रही हूँ, ऐसा कोई इंसिडेंट नहीं हुआ। लेकिन ILF की टीम भी इसको देख लिया, लेकिन हमारी लीगल टीम इंशाल्लाह इसके ऊपर एक हमें इंदिया देगी और उसके तहत हम आइंदा ऐसी कार्रवाइयों से। कौन लोग थे, कहाँ से आए थे, किसने भेजा उनको, किसको खुश करने के लिए वो आए थे? देखें, टोपियां पहनाकर, वो भी एक ही जैसी न्यू टोपियां पहना के एक ड्रामा किया गया। सर आपको भी पता है ये कौन कर रहा है, किस लिए कर रहा है। अगर देखें औरतों के बाद ऊपर बात आएगी तो यहाँ पाकिस्तान में कोई शख्स ऐसा नहीं है कि जिसकी माँ बहन बेटी ना हो। हर बंदे की है, तो हर एक को अपनी अपनी माँ बहन बेटी को प्रोटेक्ट करना होगा और उनके लिए हमें अगर कोर्ट से रुजू करना पड़ा तो हम करेंगे। बीइंग अ फीमेल, बीइंग अ पार्ट ऑफ ILF, मैं खुद से भी ट्राई करूंगी कि हम ऐसी तमाम हरासमेंट के ऊपर बात करें, चाहे वो किसी भी पार्टी से हो, चाहे वो कोई भी औरत हो, वो इस पाकिस्तान की सिटीजन है, उसको राइट मिलने चाहिए। देखें, ये इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, इस्लामी इक़्तिदार पे बनाया हुआ मुल्क है और इस्लाम में औरत को एक अहम मुकाम दिया गया है। एडवोकेट ताबिश इलेक्शन कहाँ से लड़ रही है? मैं बिल्कुल इलेक्शन नहीं लड़ रही हूँ। मैंने किसी के टिकट विकेट का कोई ना ही अप्लाई किया हुआ, ना मैं आइंदा करूँगी। हम खान साहब की कानूनी मावनत करते हैं, इखलाकी लिहाज पर भी मावनत करते हैं, क्योंकि हमारा लीडर एक सच्चा इंसान है, डटा हुआ है और हम उसके साथ डटे हैं। तो दो टकों पर बिकने वाले सहाफी, अब आप में से कौन है उसको ये बात फील जरूर होगी, बट दो टके पे बिकने वाले शाहजेब खान ज़ादा जैसे सहाफी जो हैं, अगर इज्जत और गैरत बेचने पे आ गए हैं तो मैं उनको बता दूं कि हमने भी चूड़ियां नहीं पहनी थी। हम इन सबको कोर्ट तक लेके जाएंगे। अब ये काम नहीं चलेगा कि जिसकी माँ बहन बेटी का आपका दिल करेगा आप उसकी इज्जत अदा करेंगे, ऐसा नहीं होगा। हाजरा का माजरा आ गया सर, कहाँ से चली थी बात, खबर मोनिका आ गया, इद्दत का केस आ गया। इन सब को इखलाकी तौर पर तरबियत की जरूरत है। हमारे इस प्यारे मुल्क पाकिस्तान में हमें इखलाकियात पढ़ानी चाहिए, तरबियत की जरूरत है सर। बाप है तो वो एक बेटी की नजर से हर औरत को देखे, ये नहीं कि बुशरा बीबी इमरान खान की वाइफ है तो वो पाकिस्तान की सिटीजन नहीं है। क्या उसको उसके ऊपर पाकिस्तान के लॉज अप्लाई नहीं होते? क्या वो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में इस्लाम उसे प्रोटेक्ट नहीं करता? सबसे ज्यादा जो प्रोटेक्शन दी जाती है ना इस्लाम में, वो औरत को दी गई है। आपको नहीं लगता इन सबको साइकियाट्रिस्ट की जरूरत है, डॉक्टर के पास जाना चाहिए, किसी अच्छे दिमागी डॉक्टर से इलाज कराना चाहिए? लेकिन खान साहब ने पहले कहा, एक तो दूर अंदेश हमारा लीडर, ऊपर से हैंडसम भी है, पूरा सिस्टम उसके पीछे पड़ गया है। दुआ करे कि किसी का लीडर हैंडसम ना हो, पहली बात। दूसरी बात यह है कि इखलाकियात का फुकदान तो है ही है। खान साहब ने पहले ही कहा था, ना ये लोग पढ़ते हैं ना ये पढ़ने की कोशिश करते हैं। अगर ये लोग पढ़ लें तो इस तरह के वाहियात इंटरव्यूज ना चलाएं जो ये चला रहे हैं। मैं मैडम से ये कहूँगी, मेरे लिए बहुत ऑनरेबल है, बहुत रिस्पेक्टेबल है। आपने लिखना ही है तो आप पहले कुरान की तालीम हासिल कर लें, फिर आप अहादीस पढ़ लें, फिर आप इसके ऊपर कोई किताब लिखें ताकि हम भी उससे इस्तेफादा हासिल कर सके। दो टकों पर बिके ना प्लीज। आप भी एक औरत हैं, एक औरत हो के आप एक मर्द के ऊपर अगर किताब लिखने पे आ ही गई हैं तो मैडम आपको भी हम कोर्ट बुला लेते हैं। हमने भी चूड़ियां नहीं पहनी हुई, अब हाजरा का माजरा भी देख लेंगे, पहले किताब तो आने दें कि मैडम क्या। जब हम वहाँ पे होते हैं तो कोई इस तरह का इंसिडेंट नहीं होता। अनफॉर्चुनेटली कल हमारी तादाद कम थी तो उन्होंने इस तरह की कार्रवाई किया है। मैं खुद भी तमाम तर प्रोसीडिंग्स में वहाँ मौजूद रही हूँ, ऐसा कोई इंसिडेंट नहीं हुआ। लेकिन ILF की टीम भी इसको देख लिया, लेकिन हमारी लीगल टीम इंशाल्लाह इसके ऊपर एक हमें इंदिया देगी और उसके तहत हम आइंदा ऐसी कार्रवाइयों से। कौन लोग थे, कहाँ से आए थे, किसने भेजा उनको, किसको खुश करने के लिए वो आए थे? देखें, टोपियां पहनाकर, वो भी एक ही जैसी न्यू टोपियां पहना के एक ड्रामा किया गया। सर आपको भी पता है ये कौन कर रहा है, किस लिए कर रहा है। अगर देखें औरतों के बाद ऊपर बात आएगी तो यहाँ पाकिस्तान में कोई शख्स ऐसा नहीं है कि जिसकी माँ बहन बेटी ना हो। हर बंदे की है, तो हर एक को अपनी अपनी माँ बहन बेटी को प्रोटेक्ट करना होगा और उनके लिए हमें अगर कोर्ट से रुजू करना पड़ा तो हम करेंगे। बीइंग अ फीमेल, बीइंग अ पार्ट ऑफ ILF, मैं खुद से भी ट्राई करूंगी
کہ ہم ایسی تمام ہراسمنٹ کے اوپر بات کریں، چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے ہو، چاہے وہ کوئی بھی عورت ہو، وہ اس پاکستان کی سٹیزن ہے، اس کو رائٹ ملنے چاہیے۔ دیکھیں، یہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے، اسلامی اقتدار پہ بنایا ہوا ملک ہے، اور اسلام میں عورت کو ایک اہم مقام دیا گیا ہے۔ حاصل کر لیں، پھر آپ احادیث پڑھ لیں، پھر آپ اس کے اوپر کوئی کتاب لکھیں تاکہ ہم بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ دو ٹکوں پر بکیں نا پلیز۔ آپ بھی ایک عورت ہیں، ایک عورت ہو کے آپ ایک مرد کے اوپر اگر کتاب لکھنے پہ آ ہی گئی ہیں تو میڈم آپ کو بھی ہم کورٹ بلا لیتے ہیں، ہم نے بھی چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی۔ اب حاجرہ کا ماجرہ بھی دیکھ لیں گے، پہلے کتاب تو آنے دیں کہ میڈم کیا۔ جب ہم وہاں پہ ہوتے ہیں تو کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ نہیں ہوتا۔ انفارچونیٹلی کل ہماری تعداد کم تھی تو انہوں نے اس طرح کی کارروائی کی ہے۔ میں خود بھی تمام تر پروسیڈنگز میں وہاں موجود رہی ہوں، ایسا کوئی انسیڈنٹ نہیں ہوا، لیکن آئی ایل ایف کی ٹیم بھی اس کو دیکھ لیا، لیکن ہماری لیگل ٹیم انشاءاللہ اس کے اوپر ایک ہمیں اندیا دے گی اور اس کے تحت ہم آئندہ ایسی کارروائیوں سے۔ کون لوگ تھے، کہاں سے آئے تھے، کس نے بھیجا ان کو، کس کو خوش کرنے کے لیے وہ آئے تھے؟ دیکھیں، ٹوپیاں پہنا کر، وہ بھی ایک ہی جیسی نیو ٹوپیاں پہنا کے ایک ڈرامہ کیا گیا۔ سر آپ کو بھی پتہ ہے یہ کون کر رہا ہے، کس لیے کر رہا ہے۔ اگر دیکھیں عورتوں کے اوپر بات آئے گی تو یہاں پاکستان میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے کہ جس کی ماں بہن بیٹی نہ ہو، ہر بندے کی ہے، تو ہر ایک کو اپنی اپنی ماں بہن بیٹی کو پروٹیکٹ کرنا ہوگا، اور ان کے لیے ہمیں اگر کورٹ سے رجوع کرنا پڑا تو ہم کریں گے۔ بینگ اے فیمیل، بینگ اے پارٹ آف آئی ایل ایف، میں خود سے بھی ٹرائی کروں گی کہ ہم ایسی تمام ہراسمنٹ کے اوپر بات کریں، چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے ہو، چاہے وہ کوئی بھی عورت ہو، وہ اس پاکستان کی سٹیزن ہے، اس کو رائٹ ملنے چاہیے۔ دیکھیں، یہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے، اسلامی اقتدار پہ بنایا ہوا ملک ہے، اور اسلام میں عورت کو ایک اہم مقام دیا گیا ہے۔ ایڈوکیٹ تابش الیکشن کہاں سے لڑ رہی ہے؟ میں بالکل الیکشن نہیں لڑ رہی ہوں، میں نے کسی کی ٹکٹ وکٹ کا کوئی نہ ہی اپلائی کیا ہوا ہے، نہ میں آئندہ کروں گی۔ ہم خان صاحب کی قانونی معاونت کرتے ہیں، اخلاقی لحاظ پر بھی معاونت کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا لیڈر ایک سچا انسان ہے، ڈٹا ہوا ہے، اور ہم اس کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں۔ دو ٹکوں پر بکنے والے صحافی، اب آپ میں سے کون ہے اس کو یہ بات فیل ضرور ہوگی، بٹ دو ٹکے پہ بکنے والے شاہ زیب خان زادہ جیسے صحافی جو ہیں، اگر عزت اور غیرت بیچنے پہ آ گئے ہیں تو میں ان کو بتا دوں کہ ہم نے بھی چوڑیاں نہیں پہنی تھی، ہم ان سب کو کورٹ تک لے کے جائیں گے۔ اب یہ کام نہیں چلے گا کہ جس کی ماں بہن بیٹی کا آپ کا دل کرے گا آپ اس کی عزت عطیہ کریں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ حاجرہ کا ماجرہ آ گیا سر، کہاں سے چلی تھی بات، خاور مونیکا آ گیا، عدت کا کیس آ گیا، ان سب کو اخلاقی طور پر تربیت کی ضرورت ہے۔ ہمارے اس پیارے ملک پاکستان میں ہمیں اخلاقیات پڑھانی چاہیے، تربیت کی ضرورت ہے سر۔ بات ہے تو وہ ایک بیٹی کی نظر سے ہر عورت کو دیکھے، یہ نہیں کہ بشرا بی بی عمران خان کی وائف ہے تو وہ پاکستان کی سٹیزن نہیں ہے، کیا اس کے اوپر پاکستان کے لاز اپلائی نہیں ہوتے؟ کیا وہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان میں اسلام اسے پروٹیکٹ نہیں کرتا؟ سب سے زیادہ جو پروٹیکشن دی جاتی ہے نا اسلام میں، وہ عورت کو دی گئی ہے۔ آپ کو نہیں لگتا ان سب کو سائیکیٹرسٹ کی ضرورت ہے، ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، کسی اچھے دماغی ڈاکٹر سے علاج کرانا چاہیے؟ لیکن خان صاحب نے پہلے ایک تو دور اندیش ہمارا لیڈر، اوپر سے ہینڈسم بھی ہے، پورا سسٹم اس کے پیچھے پڑ گیا ہے۔ دعا کرے کہ کسی کا لیڈر ہینڈسم نہ ہو، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اخلاقیات کا فقدان تو ہے ہی ہے۔ خان صاحب نے پہلے ہی کہا تھا، نہ یہ لوگ پڑھتے ہیں نہ یہ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر یہ لوگ پڑھ لیں تو اس طرح کے واہیات انٹرویوز نہ چلائیں جو یہ چلا رہے ہیں۔ میں میڈم سے یہ کہوں گی، میرے لیے بہت آنریبل ہیں، بہت رسپیکٹیبل ہے، آپ نے لکھنا ہی ہے تو آپ پہلے قرآن کی تعلیم حاصل کر لیں، پھر آپ احادیث پڑھ لیں، پھر آپ اس کے اوپر کوئی کتاب لکھیں تاکہ ہم بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ دو ٹکوں پر بکیں نا پلیز۔ آپ بھی ایک عورت ہیں، ایک عورت ہو کے آپ ایک مرد کے اوپر اگر کتاب لکھنے پہ آ ہی گئی ہیں تو میڈم آپ کو بھی ہم کورٹ بلا لیتے ہیں، ہم نے بھی چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی۔ اب حاجرہ کا ماجرہ بھی دیکھ لیں گے، پہلے کتاب تو آنے دیں کہ میڈم کیا۔ جب ہم وہاں پہ ہوتے ہیں تو کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ نہیں ہوتا۔ انفارچونیٹلی کل ہماری تعداد کم تھی تو انہوں نے اس طرح کی کارروائی کی ہے۔ میں خود بھی تمام تر پروسیڈنگز میں وہاں موجود رہی ہوں، ایسا کوئی انسیڈنٹ نہیں ہوا، لیکن آئی ایل ایف کی ٹیم بھی اس کو دیکھ لیا، لیکن ہماری لیگل ٹیم انشاءاللہ اس کے اوپر ایک ہمیں اندیا دے گی اور اس کے تحت ہم آئندہ ایسی کارروائیوں سے۔ کون لوگ تھے، کہاں سے آئے تھے، کس نے بھیجا ان کو، کس کو خوش کرنے کے لیے وہ آئے تھے؟ دیکھیں، ٹوپیاں پہنا کر، وہ بھی ایک ہی جیسی نیو ٹوپیاں پہنا کے ایک ڈرامہ کیا گیا۔ سر آپ کو بھی پتہ ہے یہ کون کر رہا ہے، کس لیے کر رہا ہے۔ اگر دیکھیں عورتوں کے اوپر بات آئے گی تو یہاں پاکستان میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے کہ جس کی ماں بہن بیٹی نہ ہو، ہر بندے کی ہے،
तो हर एक को अपनी अपनी माँ बहन बेटी को प्रोटेक्ट करना होगा और उनके लिए हमें अगर कोर्ट से रुजू करना पड़ा तो हम करेंगे। बीइंग अ फीमेल, बीइंग अ पार्ट ऑफ ILF, मैं खुद से भी ट्राई करूंगी कि हम ऐसी तमाम हरासमेंट के ऊपर बात करें, चाहे वो किसी भी पार्टी से हो, चाहे वो कोई भी औरत हो, वो इस पाकिस्तान की सिटीजन है, उसको राइट मिलने चाहिए। देखें, ये इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, इस्लामी इक़्तिदार पे बनाया हुआ मुल्क है और इस्लाम में औरत को एक अहम मुकाम दिया गया है।